मैं चाहता हूं कि एक हैरत अंगेज तोहफा मैं आपको दूं, और बहुत बाबरकत तोहफा है और बहुत कमाल तोहफा है। गौर से सुनिए। मुजरबात इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं, उनकी बहुत मुस्तनद किताब है। उसमें से एक अमल है, और ये अमल इतना कमाल अमल है कि मैं चाहता हूं कि ये आज अमल कर लें, लेकिन वो अमल पहले सुन लें गौर से। फरमाया ये अहद जिस मरीज के पास होगा शिफा पाएगा। क्या कहा? शिफा पाएगा। डरने वाला खतरे से महफूज होगा। वो डर जादू का है, जिन्नात का है, शेर का है, गोली का है, खंजर का है, दुश्मन का है, हासिद का है, कातिल का है, डाकू का है। हर डर से क्या होगा है जी? सोने वालों को उठा दे। हर डर से क्या होगा? अल्लाह उसको, और तालिब की हाजत पूरी होगी। जो तलब करेगा उसकी हाजत पूरी होगी। जो भी तलब करेगा, जो भी तलब करेगा उसकी हाजत पूरी होगी। सदियों से ये अमल चला आ रहा, और आज पहली दफा तस्बीह खाना ये मोती आपको पेश कर रहा। इंसानियत बड़ी दुखी है, लोग दुखी हैं, लोग परेशान हैं। उन्हें मोती चाहिए, उन्हें इज्जत चाहिए, उन्हें बख्त बरकत चाहिए, उन्हें मुश्किलात मसाइल का हल चाहिए, उन्हें जादू बंदिशों का तोड़ चाहिए, उन्हें हसद का और मुश्किलात का और कारोबारी रिस्क की परेशानियों का औलाद चाहिए। औलाद मिल जाए तो फिर उनका बख्त चाहिए, औलाद का नसीब चाहिए और मुकद्दर चाहिए। आपको यह तोहफा दे रहा हूं। फरमाया तालिब की हाजत पूरी होती है। जो जो तलब करेगा उसकी हाजत पूरी होगी। जिस औरत को औलाद की ख्वाहिश हो वो बाऔलाद होगी। ये अहद व अकद बनी आदम के उन अमराज के वास्ते है जो काले जिन्नात और काले जादू की तरफ से होता है। निहायत मुफीद है। अब इसकी रिवायत सुने। ये अहद मिला कहां से, जो हजरत इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब सफ़ा नंबर 185 से 187 में लिखा है। रिवायत है कि एक दफा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठे थे। एक बूढ़ी जिन्नी हासिल हुई। उसके दांत हाथी के माने थे। उसके बाल खजूर की छड़ियों की तरह, रेशों की तरह थे। उसके मुंह और नथनों से धुआं निकलता था। उसकी आवाज गरजने वाले बादल की तरह थी। उसकी आंखें बिजली की तरह चमकती थीं। बदशक्ल बुरे आवाज में जब सुलेमान ने उसकी तरफ देखा तो हैबत के मारे में सजदे में गिर गए। फिर सर उठाया और कहा, ऐस बदसूरत शक्ल, तुझसे ज्यादा बदशक्ल कोई नहीं, बता तू कौन है? तो उसने कहा, मेरा नाम हमता बिनते हमता, मेरी कुन्नियत उम्म सिबियान है, मैं जमीन व आसमान का दरिया हवा में रहती हूं। हजरत सुलेमान ने पूछा, लानत हो तुम पर, तू किन लोगों पर मुसल्लत है? कहा, मैं मर्दों औरतों पर और उन लोगों पर जिनके पास अल्लाह के नाम में से कोई नाम, अल्लाह की तस्बीह में से कोई तस्बीह और अल्लाह के जिक्र में से कोई जिक्र ना हो, जो गाफिल हों, मैं उन पर मुसल्लत हूं। खतरनाक जिन्नी, हवाओं में रहती हूं, हवाओं में मेरा बसेरा है। रद्दी मर्द औरतों पर जिनके पास जिंदगी गफलत में है, उन पर मुसल्लत हूं। मैं औरतों के हर हाल में उनके अंदर सरायत कर जाती हूं। मैं उनके खून में रहती हूं, हजारहा रंग बदलती हूं, गधे की तरह रेंगती हूं, ऊंट की तरह करहाती हूं, भेड़िए की तरह भौंकती हूं, सांप की तरह सीटी मारती हूं, चीते की तरह घुराती हूं। सदियों पुरानी एक जिन्नी सुलेमान अलैहिस्सलाम को हजारों साल पहले मिली और सदियों पुरानी किताब में इसको लिखा गया। आज इतने बड़े मजमा जो दुखों को लेकर और मोहब्बत और इश्क मोहम्मद और आले मोहम्मद, इश्क मोहम्मद असहाबे मोहम्मद,
इश्क मोहम्मद, औलिया मोहम्मद लेके आया है इतना बड़ा मजमा, उतने बड़े मजमू में ये अल्लाह के वली इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह का हदिया लौटा रहा हूं, आपको मुबारक हो। ये सादतमंद हदिया है। आले रसूल की निस्बत से बहुत बाबरकत दिन आशूरा का और 10 मुहर्रम का दिन जो क़यामत से अफजल और ऊला है, जिसके फजाइल मैंने आपको परसों बताए थे, ये वो कमाल दिन है। हजरत सुलेमान ने कहा, अल्लाह तुझको सख्त जंजीरों में जकड़े, तेरे गले में तौक डाले और दरिया की तह में कैद हो जाए और मैं तुम्हें करूंगा और जिल्लत और खारी से तुझे मार डालूंगा। उसने कहा, अल्लाह के नबी आप बेहतर समझते हैं, लेकिन मुझे माफ कीजिए, मुझसे अहद व मिसाक ले लीजिए, जिसके पास ये अस्मा होंगे, अब वो मुआसमा दे रहा हूं, जिसके पास ये अस्मा होंगे मैं कभी उसके नजदीक नहीं जाऊंगा। और एक रिवायत में है, मैं कच्चे बच्चे खाती हूं, जिन खवातीन के बच्चे गिर जाते हैं, जिनकी औलाद मर जाती है। और एक रिवायत में है, मैं खूबरू जवान खाती हूं, जो जवानी के अंदर मर जाएं, बच्चे हों या बच्चियां, या जवानी के अंदर उनका दिल और दिमाग अल्लाह से गाफिल हो जाए। कि मैं उनको खाती हूं, उनका खून पीती हूं, उनकी रगों में शरायत कर जाती हूं, मैं उनको पागल दीवाना कर देती हूं इश्क मस्ती में, और वो अपने आप को भूल जाते हैं, मां बाप को भूल जाते हैं, इज्जत और नफ्स को भूल जाते हैं, जिंदगी और मौत को भूल जाते हैं। मैं वो हूं जो उन्हें पागल इश्क मस्ती में कर देती हूं। तो कहा, आप मुझे कैद में न डालें, आप मेरे गले में तौक न डालें, आप मेरे पांव में जंजीर न डालें, आप मुझे दरियाओं के कैद में, तह में कैद न करें। छोटा सा नुक्ता बयान कर रहा हूं, जरा वजाहत से सुनिएगा। समंदर और दरिया और बहते पानी की बड़ी बड़ी झीलों की तह में भी जिन्नात रहते हैं, और ये जो तावीज है ना पानी में डालने वाला, ये जो तस्बीह खाना साल से आपको दिया है, जब ये तावीज डालते हैं तो वो नेक अल्लाह की मखलूक जो समंदर की तह में रहती है, वो अल्लाह की बारगाह में ये लेके हाजिर होती है कि सखिया का दुखियारे ने ये अपनी हाजत डाली है, बारगाह से पूरी करते। और फिर एक अनोखा जहान है, दुनिया में ये तावीज ऐसे मशहूर नहीं है। हमने इस्तांबुल के समंदर में, बास्फोरस के समंदर में, एक जहाज में सब ने पूरी दुनिया में जितने आए थे ये तावीज डाला, और पूरी दुनिया अपने अपने मकाम पे डाल रही है। आप महसूस करें, समंदर की तहों में नेक जिन्नात भी रहते हैं, और समंदर की तहों में ऐसे खबीस जिन्नात को कैद भी किया जाता है। और समंदर की तहों में, अगली बात सुन लें, जिन्नात की बड़ी बड़ी जेलें भी हैं, कैद खाने भी हैं। एक और मौजू है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तेरा नाम क्या है? कहा, मेरा नाम हमता है, बिन्तुल हमता, मेरी कुन्नियत उम्म सुबियान है, और मेरे 10 नाम हैं। अब वो 10 नाम उसके सुने। आज ये हमारा आज का आखिरी अमल है, बहुत ताकतवर अमल है। मेरे जी में चाह था कि आपको ये अमल दूं, और सबको आज हम बैठ के करेंगे। ये करें, हाँ, ये अमल हम बैठ के आज करें। कितने दुखियारे, कितने गम के मारे, कितने मुसीबतों और परेशानियों में, मुश्किलात में पड़े ऐसे लोग हैं जिनका कुछ नहीं है। वो कहते हैं तस्बीह खाने में जाएंगे, दुख, गम, मुसीबतें, परेशानियां, मुश्किलात, मसाइल, नाकामियां सारे इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। सुना है दर यार पे बड़ी धूम है, वहां आशिकों का हजूम है। पढ़ें दरूद पाक और फिर इसके नाम और वो अमल शुरू करते हैं। जज्बों से पढ़ें।
محمد و آل محمد. کہا میرا نام فلنوش ہے، دوسرا مکلوش ہے، تیسرا حلبوش ہے، چوتھا کرکوش ہے، پانچواں امروش ہے، چھٹا علاقوش ہے، ساتواں کمناتوش ہے، آٹھواں کوش ہے، نواں مرکوش ہے، اور 10واں املا. میں لوگوں کا گوشت کھاتی ہوں، مجھے انسانوں کا گوشت پسند ہے، مجھے بچوں کا خون پسند ہے، میں ابلتا ہوا خون پسند کرتی ہوں، میں لوگوں کو قتل کراتی ہوں، میں ان کے ہاتھ سے کراتی ہوں، میں ان کے ابلتے خون کو پیتی ہوں. بس آپ مجھ سے میثاق لے لیں، عہد لے لیں، جس کے پاس یہ ہوگا اس کے قریب نہیں جاؤں گے. اللہ اکبر. امام جلال الدین سیوطی بڑی ہستی. امام جلال الدین سیوطی بڑی ہستی، صدیوں سے ان کے فیض کتابوں میں پڑے ہیں. آج آپ کو وہ فیض ایک بہت مبارک دن میں، جس سے دکھی انسانیت کو خیر مل جائے اور دکھی انسانیت کو مشکلات کا حل مل جائے. یہ میں عمل آج پڑھا رہا ہوں. یہ عہد نامہ پڑھنے کا بھی ہے، رکھنے کا بھی ہے. غور سے سنیں. کس کا ہے؟ آج یہ عمل پڑھ لیں. میں پڑھوں، آپ میرے ساتھ پڑھتے جائیں گے. میں پڑھوں، آج میرے ساتھ پڑھتے جائیں گے. یہ عہد نامہ آپ کو انشاءاللہ تعالی 12 ربیع الاول میں اس کے ساتھ ملے گا اور چھپا ہوا ملے گا. لیکن آج جو پڑھ لے گا اور سن لے گا، اللہ کے فضل سے یہ بلا اس کے قریب نہیں آئے گی. میرا ایک مشورہ ہے، اپنی نیت کریں، اپنے گھر والوں کی، اہل و عیال کی، پوری امت کی نیت کریں. اکیلا مثلا آپ آئے ہیں، آپ کے گھر والے گھر بیٹھے ہیں، یا پوری دنیا میں جہاں میری آواز اللہ پہنچا رہا ہے وہ بیٹھے ہیں، ان کا کوئی بندہ آج کی محفل میں حاضر نہیں ہے، تو پھر آپ چاہتے ہیں وہ محروم رہ جائے؟ جو چاہتے ہیں ہاتھ کھڑا کریں. یہ 1 2 بیا کم سمو ول سمو. کہہ رہا ہوں نہ سو اللہ والو، نہ سو. تو اب وہ نام جو ہیں اس نے عہد کیے ہیں، اور 7 عہد کیے ہیں. کتنے؟ 7 عہد کیے ہیں، 7 وعدے لیے ہیں. 7 وعدے لیے ہیں. یہ پورا عہد ہے، یہ پورا عہد نامہ ہے. اور یہ عہد نامہ بھی ہر جمعرات میں اس کا عمل ہوگا، اسی کے ساتھ، اسی تعویذ ریشمی رومال کے ساتھ. جو ہر جمعرات اس عہد نامے میں شامل ہوگا اس کی نسلوں میں اس کی تاثیر ملے گی. وہ جمعرات میں یہاں آئے، جو پوری دنیا میں بیٹھے ہیں، دوسرے ملکوں میں بیٹھے ہیں، وہ آن لائن اس میں شامل ہوں، جمعراتوں میں ضرور شامل ہوں. اور جمعراتوں میں یہ مسلسل آخری جمعرات تک اس عمل کو ہم کریں گے. اب پہلا عہد پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن. سپیکر ہے تمہیں؟ ہاں بیٹھ جاؤ، میں پڑھتا ہوں. اب آپ پہلے اس عہد سے پہلے ہم درود پاک پھر پڑھ لیں، تجدید کر لیں. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بحق الذی لہ التحلیل والعلیل والعظیم والتعظیم والتحمید والنور والہ صادق الوعد فعال لما یرید. فرمائے جس کے پاس یہ ہوگا میں اس کے قریب نہیں آؤں گا.
اس نے خود بتایا یہ الفاظ ہیں، ان الفاظ میں جس کے پاس یہ الفاظ ہوں گے میں اس کے قریب نہیں آؤں گی، نہ اس کا خون، نہ اس کا گوشت، نہ اس کی ہڈیاں، نہ اس کے جسم کو تڑپاؤں گی، نہ اس کے بچوں کو ماروں گی، نہ اس کو ذلیل و خوار کروں گی جس کے پاس یہ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بحق الذی لہ التحلیل والعقیر والتعظیم والتمہید والنور وإلہ صادق الوعد فعال لما یرید۔ یہ پہلا عہد اس نے کیا، آپ نے پہلا عہد پڑھ لیا، الحمدللہ۔ اور اس پہلے عہد میں اس نے وعدہ کیا، اس جنی نے پہلے عہد میں وعدہ کیا، اس جنی نے جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور جس نے کہا آپ مجھے سمندر کی تہ میں قید نہ کریں، سمندر کی تہ میں قید نہ کریں، میں وعدہ کرتی ہوں کہ جس کے پاس یہ لفظ ہوں گے میں اس کے قریب نہیں آؤں۔ دوسرا وعدہ عہد الثانی پڑھیں، دوسرا وعدہ بحق الذی تجلی للجبل جعلوا دکن وخر موسیٰ صعقاً۔ اچھا اس میں کچھ الفاظ عربی کے ہیں، جیسے میں ویسے پڑھ رہا ہوں۔ من نورہ والنظر للجبل فتقد کرک من جلالہ۔ اور فرمایا جس کے پاس یہ کلمات ہوں گے میں اس کے سائے تک بھی نہیں پہنچ پاؤں گے، اس کے قریب بھی نہیں پہنچ پاؤں گے۔ تیسرا عہد لکھیں البسمہ وحق الذی امسکا، البسمہ وحق الذی امسکا السماوات بغیر عمد، الملک الملک القدوس المحیی الممیت باعث النفوس۔ یہ تیسرا عہد ہے، کہا ان کلمات سے جب کوئی بندہ یہ پاس یہ کلمات ہوں گے یا پڑھے گا، اگر میں قریب آگے بھی تو دور ہو جاؤں گی۔ اور ہم اب چوتھا عہد پڑھتے ہیں، پہلے درود پاک پڑھیں۔ آمین۔ اب ہم چوتھا عہد پڑھ رہے ہیں، البسمۃ وحق الطور وکتاب المستور وبحر المسجور وحق الخالق النور باعث من فی القبور۔ کہا کہ جس کے پاس یہ مبارک نام ہوں گے میں بھاگ جاؤں گی اور کتنا کے قریب بھی نہیں آؤں گی۔ اس نے پانچواں عہد کیا، وہ عہد توجہ سے میرے ساتھ پڑھیں۔ البسمہ وحق ہو نور فوق نور انور نور یظہر من نور وحق عرش الرحمن الملک الدیان المحیمن العزیز الجبار الذی هو فی کل مکان۔ بس کہا کہ یہ پانچواں عہد جس کے پاس ہوگا وہ محفوظ ہو گیا، اس کی حفاظت ہو گئی، اس کے گوشت کی، اس کے خون کی، اس کے مال کی، اس کی اولاد کی، اس کی زندگی کی۔ اب ہم چھٹے عہد کی طرف آ رہے، پڑھیں البسمۃ وحق الذی رفع السماء الطارق بغیر عمدن ولا معلق والعبر ذمۃ الناق ویسر الرزاق للخلائق ذالک سبع سماوات سبع رب العرش۔ فرمایا جس کے پاس یہ کلمات ہوگے میری رسائی بھی نہیں ہو سکے گی، پہنچ تو دور ہے۔ اب ساتویں اور آخری، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، حق الذی لا الہ الا ہو
عالم السر ما هو اخفى وحق کریسک وعزائمک ونبوتک وخاتمتک الذی ملکت بہ الجن والانس والطیر الصافات والریح العاصفات بألف لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اور میں جس کے پاس یہ ہوگا نہ میں اس کی مال نہ اولاد کسی بھی قریب نہیں جاؤں گی. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے وزیر آصف بن برخیہ کو بلایا اور فرمایا یہ اسماء لکھ لیں اور انسانیت کے لیے حفاظت رکھ لیں. اور میرے خیال میں یہ لکھے اور انسانیت کو ملا اور پوری دنیا میں میرا ایک گمان ہے، دعویٰ نہیں، انفرادی طور پہ یہ اسماء خیر کے چلتے رہے. آج امت میں اجتماعی طور پہ پوری امت میں صدیوں کے بعد ان اسماء کو پڑھنے والا شاید دعویٰ نہ کھو جائے. یہ پہلا مجمع ہے انفرادی، اللہ کے دوست ولی اس کو دیتے، عمل چلتا رہا، کتابوں میں موجود ہے. اجتماعی اتنا بڑا مجمع، تسبیح خانے کا، مستورات مردوں کا، کراچی کا مجمع، پوری دنیا کا مجمع آج ہمارے ساتھ ہے. دکھ انسانیت کے لیے طاقت بھی ہے، تاثیر بھی ہے، خیر بھی ہے، برکت بھی ہے، اور کالی چیزوں سے، کالے لوگوں سے، کالے روگوں سے حفاظت بھی ہے. انشاءاللہ اس کا عمل سلیمان علیہ السلام کی روح کو ہدیہ بھی